अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स और हमारे व्यूअर्स। आज हम पढ़ेंगे नाउन। जिस तरह मैंने आप लोगों को पिछले वीडियोस में बताया था कि इस तरह हम बिगिनर और बेसिक से आगे चलेंगे। इस तरह हम एक एक चीज़ पर पूरे एक्सप्लेनेशन और पूरे कंसेप्ट के साथ वीडियोस बनाएंगे, और इस कंसेप्ट के साथ और टॉपिक के साथ जितने भी एक्सप्लेनेशन और चीज़ें हैं, जितने भी कंफ्यूजन है, वो सारों को हम एक एक करके ख़त्म कर देंगे। क्योंकि हम यहाँ से बेसिक पर चलते जा रहे हैं, तो हम ये कोशिश करते जा रहे हैं कि हम जो टॉपिक उठा रहे हैं इसके साथ जितने भी मुश्किलात आप लोगों को सामने आ रहे हैं या पढ़ने में समझने में, तो उन सारों को हम दूर करेंगे। आज का वीडियो सिर्फ नाउन पर है, नाउन की डिफिनीशन और थोड़े से एक्सप्लेनेशन और एग्जांपल पर है। नेक्स्ट वीडियो में हम नाउन के केसेस, नाउन के नंबर, नाउन के इस तरह मज़ीद प्लूरल और सिंगुलर, मज़ीद नाउन के साथ जितने भी कंसेप्ट है, तो हम थोड़े थोड़े वीडियो बना के 6-7 वीडियो में नाउन का जितना भी चैप्टर है पूरा का पूरा कंप्लीट करेंगे। आते हैं नाउन पर। हम दुनिया में हम ये सोचते हैं कि यार असल में नाउन है क्या चीज़। पढ़ना तो ज़रूरी है हमारे लिए, लेकिन सबसे पहले हमारे लिए यही ज़रूरी है कि हम नाउन की अहमियत को जान सके। सबसे पहले नाउन को जान सके कि असल में नाउन है क्या चीज़। हम तो शुरू इब्तदाई क्लासों में भी पढ़ते आ रहे हैं कि नाउन इसम को कहते हैं, लेकिन हम अभी तक ये नहीं समझ गए कि नाउन कौन से इसम को कहते हैं, या कौन से इसम जो नज़र आता है नज़र नहीं आता, जो हम देखते हैं, सुनते हैं, समझते हैं, या चीज़ को कहते हैं, किस चीज़ को कहते हैं। तो उस चीज़ को समझने के लिए हम आज कोशिश करेंगे, आज पूरा का पूरा पहचानेंगे इंशाल्लाह। यार उर्दू में हम इसको समझते हैं कि किसी चीज़, जगह या शख्स के नाम को इसम कहते हैं। किसी चीज़, जगह या शख्स के नाम को इसम कहते हैं। यानी ये एक डिफिनेशन तो है, हमने इस तरह पढ़ा हुआ है चौथी पाँचवीं और इस तरह मेट्रिक 12th क्लास तक हमने इस तरह पढ़ा हुआ है, लेकिन ये पूरा का पूरा डिफिनेशन नहीं है। दुनिया में चीज़ों के नामों को इसम कहते हैं, चीज़ों की नहीं। ये भी एक कंसेप्ट है जो बाद में हम इस पर डिस्कशन कर लेंगे एक्सप्लेनेशन में। यानी दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं, हर एक चीज़ के अपना अपना नाम होता है। यानी उस नाम को हम नाउन कहेंगे, इसम कहेंगे, या उस चीज़ को इसम कहेंगे या नाउन कहेंगे, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन इस चीज़ को समझने से पहले हमें चाहिए कि हम नाउन की मुख्तलिफ़ किस्म की डिफिनीशन को समझना चाहिए। बहुत से लोग, बहुत से किताबें ये डिफिनीशन करते आ रहे हैं। जिस तरह फर्स्ट डिफिनीशन में कहते हैं कि द नेम ऑफ पर्सन, प्लेस आर थिंग। यानी यहाँ पर 3 चीज़ें डिफाइन हुई है कि नाउन पर्सन के नेम को, प्लेस के नेम को और थिंग के नेम को कहते हैं। यानी ये बात आप लोगों को सही समझ आ रही होगी, आप लोगों को पता भी वाज़ह होता होगा कि यार जो ये डिफिनीशन हमें बता रहा है ये पूरा का पूरा सही बता रहा है। लेकिन यहाँ पर अगर मैं कहूँ कि प्लेस तो सही है, थिंग भी सही है, कि मतलब ये हमें प्लेस और थिंग की नाम को के बारे में मालूमात दे रहे हैं, बता रहे हैं। लेकिन पर्सन की बात की जाए तो पर्सन सिर्फ ह्यूमन के साथ कनेक्टेड है। यहाँ पर डॉग मिसिंग है, यहाँ पर काऊ मिसिंग है, यहाँ पर सारे एनिमल मिसिंग है। तो अगर एनिमल के नाम हमारे पास आ जाए, हमारे सामने आ जाए, तो फिर एनिमल के नाम को तो हम इसम नहीं कह सकते। तो ये डिफिनीशन पूरा का पूरा डिफिनीशन ये नहीं है। ये हमारे नज़रों में और आप लोगों के नज़रों में गलत तस्वर होगा, क्योंकि नाउन का डिफिनीशन हम इस तरह करेंगे कि दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं उसके नाम है पूरा का पूरा वाज़ेह हो जाए, फिर हम उस नाम को इसम कहेंगे, उसको सही तरीके से समझेंगे। दूसरा डिफिनीशन हमें क्या कहता है कि द नेम ऑफ लिविंग एंड नॉन लिविंग थिंग। कि लिविंग एंड नॉन लिविंग थिंग, बहुत से लोग और बहुत से टीचर ने हमने ये भी सुना था कि यार वो नाम जो लिविंग चीज़ों के लिए और नॉन लिविंग चीज़ों के लिए इस्तेमाल हो जाए तो उसको हम नाउन कहते हैं। अगर लिविंग चीज़ों को तो हमें पता है कि जानवर, परिंदे, इंसान, ह्यूमन, ये सारी चीज़ें जो हवा लेते हैं, जो सांस लेते हैं, उसको हम लिविंग चीज़ कहते हैं। लेकिन नॉन लिविंग चीज़ में हो सकता है जो ये टेबल, कुर्सी वगैरह सब चीज़ें आ जाते हैं। लेकिन कभी कभार यार जो एब्स्ट्रैक्ट नाउन है हमारे पास, जो नाउन की किस्म है, हैप्पीनेस, सैडनेस, इस तरह जो हम टच नहीं कर सकते, सिर्फ महसूस कर सकते हैं, तो उन चीज़ों को, नाम को, या बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं कि नॉन लिविंग होते हुए भी नाउन, हम उसको नाउन कहते हैं। यानी यानी यहाँ पर आप ये डिफिनेशन नहीं करते कि दुनिया में कई ऐसी चीज़ें भी है, लिविंग भी होते हैं, नॉन लिविंग भी होते हैं। जिस तरह वायरस हो गया, तो फिर यहाँ पर लिविंग तो मतलब ह्यूमन से, नॉन लिविंग थी वो चीज़ें, लेकिन फिर दोनों, अगर दोनों क्वालिटीज़ हो तो फिर उसको हम क्या कहेंगे? दोनों क्वालिटी अगर हो तो फिर उसको हम नाउन कह सकते हैं या नहीं कह सकते? तो ये डिफिनेशन पूरा वाज़ेह नहीं हो रहा है, क्योंकि उसमें जो बाकी नाउन होते हैं, बाकी चीज़ नेम होते हैं, टच हो गया, स्मेल हो गया,
ٹیسٹ ہو گیا، وہ ساری چیزیں تو اس میں نہیں آ سکتے۔ تیسرا ڈیفینیشن تیسرے کو چھوڑ کے چوتھے پہ آ جاتے کہ ایوری تھنگ ان یونیورس وی سی، یونیورس دنیا میں کائنات میں جتنی بھی چیزیں ہیں جو ہم دیکھتے ہیں جو ہم نہیں دیکھتے، وچ ہز نیم، یہ بھی ایک قسم کا ڈیفینیشن ہے جو ہمیں صحیح نظر آ رہا ہے۔ صحیح ہے کہ دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں جو ہم دیکھتے ہیں اور نہیں دیکھتے ہیں، کیونکہ بہت سی چیزیں ہم دیکھ نہیں سکتے جو مطلب ارتھ پہ ہے لیکن ارتھ کے نیچے ہے، سمندروں کے نیچے ہے، سمندروں کی گہرائی میں ہے، تو وہ چیزیں تو ہم دیکھ نہیں سکتے لیکن پھر بھی اس کا نام ہوتا ہے، اس کو ہم نون کہتے ہیں۔ اور جو چیزیں ہم نہیں دیکھ سکتے تو اس کو بھی ہم نون کہہ سکتے ہیں کیونکہ اس کا نام تو ہوگا، لیکن بہت سی ایسی چیزیں بھی ہیں جو ہم نہیں دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس طرح یہ بھی ایک قسم کا ڈیفینیشن ہے جو آپ لوگ تصور کر سکتے ہیں۔ پانچویں پہ آ جاتے ہیں دا نیم آف ٹچ، جو ہم ٹچ کر سکتے ہیں، ہیپینس جو خوشی ہوتی ہے، سیڈنس غم، سینگ بائی نیکڈ آئی جو ہم اپنی نظروں سے جو اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں، ٹیسٹ ہو گیا، ہیئر ہو گیا، سم تھنگ وی تھنک ناٹ پرسیو بائی آور، یعنی بہت سے نام، بہت سے چیزیں اس طرح ہوتے ہیں جو ہم سوچ سکتے ہیں لیکن اپنے سینس و حساس سے ہم ان کو پرسیو نہیں کر سکتے ہیں لیکن صرف سوچ سکتے ہیں۔ صحیح ہے، نیم آف ٹچ، ہیپینس، سیڈ، سینگ بائی نیکڈ آئی، جیسے کہ ٹیسٹ ہو گیا، ہیئر ہو گیا، سننا، ذائقہ، چکھنا، سننا، سم تھنگ وی تھنک ناٹ پرسیو، ہم جو چیزیں سوچتے ہیں، جو خیالات ہمارے ذہنوں میں آتے ہیں لیکن اس کو پرسیو نہیں کر سکتے تو اس کو بھی ہم نون کہتے ہیں۔ لیکن اس چاروں ڈیفینیشن میں اگر یہاں تیسرے ڈیفینیشن پر آ جائے تو یہ بہت ہی اہم اور سوٹ ہونے والا ڈیفینیشن ہے کہ نون از اے نیمنگ ورڈ، نون ہمارے پاس ایک نیمنگ ورڈ ہے۔ نون کا اصل مطلب اسم ہے اور اسم کا اصل مطلب نام ہے، مطلب دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں اس کا نام جو ہے، اس چیز کو نہیں، اس چیز کے نام کو ہم نون کہتے ہیں۔ تو نیمنگ ورڈ کا مطلب یہ ہے کہ یہ کنیکٹڈ ہے، یہ کنسیڈر کر رہا ہے نام کو، نیم کو۔ ایوری تھنگ ان دا یونیورس ایگزسٹ، ہر جو چیز جو دنیا میں ایگزسٹ کر رہا ہو اس کا ایک نام ہوگا، اس نام کو ہم نون کہیں گے۔ تو یہ ایک کریکٹ ڈیفینیشن تو سارے کتابوں نے اور بہت سے ٹیچروں نے اس پانچوں طریقوں سے کیے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو جو بھی ڈیفینیشن اچھا لگ رہا ہو اور سوٹ کرنے والا ہو تو پانچوں آپ لکھ سکتے ہیں، لیکن میں تھوڑا سا ایکسپلینیشن کے طور پر یہ پانچوں ڈیفینیشن ڈیفائن کی اور آپ لوگوں کے سامنے یہ ٹاپک رکھا کہ یہ ٹاپک آپ خود بھی تصور کر سکتے ہیں، خود بھی ریسرچ کر سکتے ہیں، کسی سے پوچھ بھی سکتے ہیں، ڈسکس بھی کر سکتے ہیں، مزید اپنا کنسیپٹ اور اپنا نالج زیادہ کر سکتے ہیں۔ یہاں پر آ سکتے ہیں ایکسپلینیشن پر اگر دیکھا جائے، جس طرح میرے ہاتھ میں پین ہے تو میں نے پین بنایا ہوا ہے کہ میں اس پین کو نون کہوں گا یا اس پین کو یا پین کے نیم کو، تو یہ مجھے یہ نشان میں نے لگا یہاں پر، تو یہ ایک چیز یعنی تھنگ کو میں نے اس طرح ڈائریکشن کیا ہوا ہے، تو یہ قسم کا تھنگ ہے اور یہ پین ہے، اس کا نام ہے۔ تو یہ پین جو اس کا نام ہے، نون صرف میں اس کو کہوں گا کیونکہ اس کا نام پین ہے، تو پین کی وجہ سے اس کا نام، مطلب اس پین کی وجہ سے یہ نون ہے، اس کی وجہ سے میں اس کو جانتا ہوں۔ یعنی تھنگ، پورے دنیا میں ہر چیز کو میں تھنگ کنسیڈر کروں گا جو نان لیونگ ہے، ہر ایک چیز کو میں ایک تھنگ کنسیڈر کروں گا، لیکن میں اس تھنگ کو کیسے جان سکتا ہوں، کیسے سمجھ سکتا ہوں، اس کا ایک خاص نام ہوگا، وہ تو اس کے ٹائپس میں آئیں گے، پراپر اور کامن ناؤن، لیکن یہاں پر نون کا کنسیپٹ ہم لے رہے ہیں تو ہم نون تھنگ کو نہیں کہتے، تھنگ کے نیم کو کہتے ہیں، جس طرح نیمنگ ورڈ اور ہر ایک چیز کے نیم کو، جس طرح اوپر ڈیفینیشن میں ہے، نیمنگ ورڈ اس چیز کے نام کو، صحیح ہے، اس نیمنگ ورڈ میں پورا کنسیپٹ واضح ہو رہا ہے۔ تو
इसको मैं नाउन नहीं कहूँगा, मैं इसके नेम को नाउन कहूँगा। यहाँ पर दूसरा मिसाल दे रहा है कि यार यहाँ पर मैंने वॉल बनाया है, वॉल दीवार। एक यहाँ पर मैंने वॉल का नाम दिया हुआ है, यहाँ पर मैंने वैसे वॉल छोड़ा है, लेकिन वॉल को मैंने थिंग दिया हुआ है, थिंग चीज़। या इस चीज़ को मिटाओ, खाली मतलब इस तरह मतलब तस्वुर करो। अब मैं आप लोगों को कहूँ कि वॉल नाउन है, ये वॉल नाउन है या ये नाउन है, तो ये आप लोगों के ख्याल में आ जाएगी तो ये थिंग है और ये वॉल है। तो आप हिचकिचाहट के बगैर आप कहोगे कि यार वॉल नाउन है और ये तो थिंग है। थिंग कैसे नाउन हो सकता है? थिंग नहीं, इस वॉल के, इस थिंग के, यानी ये तो थिंग है, लेकिन ये थिंग के नाम जो वॉल है, ये हमारे पास नाउन है। सही है। तो ये एक्सप्लेनेशन के तौर पर ये दो मिसालें आप लोगों के सामने रखा। अब आते हैं कि इसकी अहमियत क्या है नाउन की। नाउन की अहमियत बहुत ज़्यादा है दुनिया में, और सबसे अहम चीज़ जो हमारे हम जो एक बच्चे का माँ बाप पर है हक़ है, वो नाम, अच्छा नाम रखना। और उस नाम की वजह से उस इंसान की, उस लड़के की एक रिकग्निशन, एक पहचान बन जाती है। दूसरा वो कि क़यामत के दिन वो उस नाम से पुकारा जाएगा, उस नाम से वो कब्र से उठ जाएगा। तो उस नाम की वजह से इंसान के ऊपर बड़ा अहमियत है, और नाम की जितनी अहमियत है उसकी मतलब आप गिनती नहीं कर सकते। तो थोड़ा बहुत इम्पोर्टेंस जो मैंने आप लोगों को या आप लोगों के लिए लिखे है, एक हमें रिकग्निशन दे रहा है। रिकग्निशन यानी पहचान। नाम की वजह से आपकी पहचान दुनिया में होती है। यानी अगर आपका नाम न हो तो सारे आप लोगों को लिए आपको ढूंढना या आप तक रसाई करना मुश्किल हो जाता, और आपको एक जगह से दूसरी जगह जाना या अपना पैगाम ले जाना, किसी को अपने पैगाम प्रोवाइड करना आपके लिए मुश्किल हो जाता, लोगों के लिए भी मुश्किल हो जाता। तो इस तरह एक पहचान के लिए हम नाम देते हैं। दूसरा डिस्ट्रीब्यूशन। डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब ये है कि हम जब भी नाउन का लोगों को नाम देते हैं तो हमारे दरमियान एक डिस्ट्रीब्यूशन तकसीम हो जाती है। जिस तरह अगर हम 4 लड़के हैं और चारों का नाम नहीं है, तो हम कैसे मतलब चारों में डिस्ट्रीब्यूशन पैदा करेंगे कि यार आप ये करो, दूसरा ये करो, तीसरा ये करो। तो हम नाम की वजह से उनमें डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे और चीज़ों को या कामों को बांट लेंगे, ताकि हर एक को अपना काम मिल सके और हर एक को अपने काम का तरीक़ा मिल सके। तीसरा ओन आइडेंटिटी होती है, यानी नाम हर एक, जिस तरह हम आईडी कार्ड बनाते हैं तो आईडी कार्ड हमारी अपनी आइडेंटिटी होती है। फिर आइडेंटिटी मतलब नाम से होती है कि आप कौन हो, आप किसके बेटे हो, तो वो आपकी आइडेंटिटी होती है। उस नाम की वजह से आपका शनाख्ती कार्ड बना होता है, उस नाम की वजह से आपकी पूरी ज़िंदगी, पूरे मतलब जो मुल्क के जितने कागजात है उसमें आपका नाम दर्ज हुआ होगा। आप जो भी काम करते हैं, गलत काम करे, सही काम करते, आपको आसानी से वो आपको तलाश कर सकते हैं। तो आपको तलाश करना या आप किसी को तलाश कर सकते हैं, या अपना कार्ड जब कभी कभार हम गुम करवाते हैं तो फिर वो भी कोई बंदा आपको ढूंढ सकता है आपकी नाम की वजह से, क्योंकि आपकी पहचान बनी होती है उस नाम की वजह से। तीसरा, जिस तरह मैंने बताया कि डे ऑफ जजमेंट, क़यामत के दिन आपको अपने नाम की वजह से पुकारा जाएगा, उठ जाएगा, आप उठ जाएंगे। थॉट आल्सो अफेक्टेड। चौथा, पांचवा जो इम्पोर्टेंस है, जो नाम आपने रखा उस नाम की वजह से आप पर बहुत असर होगा। यानी आपने इस तरह नाम रखा कि उसका माना गलत हो, या कोई ऐसा नाम हो कि मतलब उसका माना गलत हो, तो उस नाम की वजह से आप पर बहुत असर होगा, क्योंकि आप ऐसे इंसान बनना चाहते हैं
کہ مطلب لوگوں کا خیرخواہ بننا چاہتے ہیں، لیکن آپ نے نام ایسا رکھا کہ اس کا معنی کوئی اور ہی ہے، تو اس نام کی وجہ سے آپ کو اس طرح ہی اثر اور افیکٹنس ہوگا. تو جس طرح آپ نے نام رکھا اس طرح ہی آپ پر اثر ہوگا. تو آپ نے یہاں پر یاد رکھنا ہوگا کہ آپ نے اچھا نام رکھنا ہوگا، کیونکہ اس کا اثر بھی اچھا ہوگا. اگزامپل پر آ جاتے ہیں. اگزامپل پر کہ اگزامپل میں اگر دیکھا جائے تو آئی انجوائے پلینگ کرکٹ. صحیح ہے. یہاں پر آئی انجوائے پلینگ کرکٹ. کرکٹ ہمارے پاس نون ہے. صحیح ہے. یہاں پر آئی ہے، یہاں آئی پروناؤن ہے. صحیح ہے. آئی نون کی جگہ استعمال ہوا. یہاں پر اگر میں ہی کروں کہ ہی انجوائے پلینگ کرکٹ. صحیح ہے. ڈکشنری ہیلپ اسٹوڈنٹس. یہاں ڈکشنری اور اسٹوڈنٹ دونوں نون ہیں. صحیح ہے. لو اینڈ ہیٹریٹ کامن ٹو آل پیپل. یہاں اس جملے میں ہیٹریٹ اور لو دونوں نون ہیں. عثمان واز اے وائز کنگ. عثمان یہاں پر نون ہے. صحیح ہے. یہاں پر ہم نے آپ لوگوں کو تھوڑے سے نون کے بارے میں معلومات دے رہے ہیں کہ یار نون کہاں پر استعمال ہوتا ہے. نون ہمیشہ آلویز میک سبجیکٹ ان آبجیکٹ آف سینٹینس. نون ہمیشہ ایک سینٹینس کا یا تو سبجیکٹ ہوگا یا تو آبجیکٹ ہوگا. سینٹینس پر ہم نے ویڈیو بنایا ہے، اس کے ٹائپس پر بھی ویڈیو بنایا ہے. تو آپ اگر سینٹینس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے پلے لسٹ پہ وزٹ کر سکتے ہیں. وہاں پر آپ سینٹینس کے بارے میں ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. سبجیکٹ اور آبجیکٹ یہاں پر تھوڑا سا ہی سمجھ جاؤ کہ سبجیکٹ کیا ہے اور آبجیکٹ کیا ہے. باقی اس ویڈیو کے بعد سبجیکٹ اور آبجیکٹ پر ویڈیو آ جائے گی. سبجیکٹ یعنی جملے میں 3 چیزیں ہوتی ہیں. یا تو ایک سبجیکٹ ہوتا ہے، ایک ورب ہوتا ہے، ایک آبجیکٹ ہوتا ہے. صحیح. ہیلپنگ ورب اور مین ورب میں ہیلپنگ ورب بھی آتا ہے پلس مین ورب آتا ہے. بس یہ تقریباً ایک سمپل سینٹینس کا سٹرکچر ہوتا ہے. سبجیکٹ جملے کے شروع میں آتا ہے، آبجیکٹ جملے کے آخر میں آ جاتا ہے. تو جس طرح میں نے یہاں پر بتایا ہے، نون ہمیشہ سینٹینس کا یا تو سبجیکٹ ہوگا یا تو آبجیکٹ ہوگا. ورب تو ہو نہیں سکتا. ورب تو الگ کنسیپٹ ہے. صحیح. تو یہاں پر ہم نے مثالیں بھی دی ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں. علی از اے نائس بوائے. تو یہاں پر علی از اے سبجیکٹ استعمال ہوا ہے، لیکن اور یہ کیا ہے ہمارے پاس؟ یہ نون ہے. صحیح. دا روز اسمیل سویٹ. دا روز یہاں پر ہے. صحیح ہے. یہ ہمارے پاس نون ہے. اور دا کیوں آیا ہے اس کے بارے میں ہم ویڈیو بنائیں گے. روز جو ہے پرٹیکولر نون ہے. پرٹیکولر نون کے شروع میں دا آتا ہے. نالج برنگ وزڈم. صحیح ہے. نالج ہمارے پاس اس سبجیکٹ استعمال ہوا ہے، نون ہے. آئی انجوائے پوئٹری از اے آبجیکٹ استعمال ہوا ہے. میں نے بتایا شروع میں کہ جو آخر میں آتا ہے آبجیکٹ ہوتا ہے، جو فسٹ آتا ہے سبجیکٹ ہوتا ہے. اس کے بارے میں ہم پورا کنسیپٹ لے آئیں گے نیکسٹ ویڈیو میں سبجیکٹ اور آبجیکٹ کے بارے میں. جو آپ لوگ کنفیوزنگ ہے سبجیکٹ اور آبجیکٹ میں، وہ انشاءاللہ ہم دور کریں گے. ہی لائک عمران خان. عمران خان یہاں پر از آبجیکٹ استعمال ہوا ہے. ہی لو سارا یہاں پر از آبجیکٹ ہے. تو یہ 3 جو از آبجیکٹ استعمال ہوئے ہیں ہمارے پاس نون ہے. اور یہ 3 جو از سبجیکٹ استعمال ہوئے ہیں ہمارے پاس نون کہلاتے ہیں. نون ہمیشہ از اے سبجیکٹ اور آبجیکٹ سینٹینس میں استعمال ہو جاتے ہیں. صحیح. ایک اچھا نام رکھنا ہر کسی کا بنیادی حق ہے، ساتھ میں اس کا ایک معنی ہو. اچھا نام رکھنا ہر کسی کا بنیادی حق ہے، تو یہ ضرور سمجھ لینا کہ اس کا معنی بھی ٹھیک ہو. کیونکہ ہم نے شروع میں جس طرح ہم نے پہلے بتایا
کہ اس کا معنی اگر غلط ہو تو اس طرح ہی اثر انسان پر ہو جاتا ہے. صحیح تھا. یہ آج کا تھوڑا سا کنسیپٹ تھا، اور تھوڑے سے کنسیپٹ میں ہم نے بہت ہی چیزیں کور کیے ہیں. تو آپ لوگوں نے یہاں اس ویڈیو میں بہت کچھ سیکھا، جس طرح ہم پہلے نہیں سیکھ چکے ہوتے. پہلے تو ہم چیز کو نون کہتے ہیں، کہ کسی چیز کو، شخص کو نون کہتے تھے، یا جگہ کو نون کہتے تھے. یار کسی چیز کو، کسی شخص کو یا پلیس کو، تھنگ کو کیسے نون کہلاتے؟ تھنگ کے نیم کو یا پلیس کے نیم کو، پرسن کے نیم کو ہم نون کہیں گے. صحیح ہے. پھر آپ لوگوں کے سامنے 5 ڈیفینیشن رکھے، اور آپ لوگوں کو تھوڑا بہت کنسیپٹ بھی دے دیا. آپ لوگوں کو بھی بتا دیا کہ آپ خود بھی ریسرچ کر سکتے ہیں. اور نون کے بارے میں جتنا کنسیپٹ تھا، ایکسپلینیشن تھی، تو سارا اس ایک ویڈیو میں ہم نے کلیئر کیا. نیکسٹ ویڈیو میں ہم نون کے جتنے بھی ٹائپس بھی، تقریباً 5 6 7 8 جتنے بھی ہیں، سارے ہم نیکسٹ ویڈیو میں کور کریں گے. اس کے بعد نیکسٹ ویڈیو نون کے نمبر پر آ جائے گی، پھر اس کے کیسز پر، اور اس کے جو سنگولر پلورل ہے، ساروں پر ہم 5 6 ویڈیو میں ہم نون کے جتنا بھی کنسیپٹ ہے سارا ہم انشاءاللہ کور کریں گے. تھینک یو.